अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अब मैं आपके सामने अपना एक मजमून नेकी पेश करने जा रहा हूँ। तो पेशे खिदमत है नेकी। पहले आदम से लेकर आज के तरक्की याफ्ता इंसान तक कुदरत के इस शाहकार ने इल्म के मैदान में करोड़ों साल का सफर तय किया है। पत्थर के ज़माने से लेकर आज की कंप्यूटर एज तक एक तरफ तो उसने अपने जदीद साइंसी तरक्की की बदौलत मर्रीख तक रसाई हासिल कर ली है, तो दूसरी तरफ शौरी तौर पर इर्तिका की मनाजिल तय करते हुए चौथी जहद से पांचवी जहद की तरफ छलांग लगाने को है। एक तरफ आज के इंसान के पास करोड़ों सालों की मेहनत, रियाजत और तजर्बात का बेपनाह इल्म है, तो दूसरी तरफ इंसानी खुलियों के पास करोड़ों सालों के इर्तिका का शऊर, जो उन्हें जदीद साइंसी कमालात से भी जदीद तर बना देता है। इसलिए आज भी दुनिया का जदीद तरीन सुपर कंप्यूटर इंसान है। आज के इंसान की खुलियों में करोड़ों सालों का डेटा मौजूद है, जो आज भी किसी कंप्यूटर में मौजूद नहीं। आज सैटेलाइट और इंटरनेट के दौर में दुनिया जहान के कंप्यूटर जितना डाटा ट्रांसफर या वसूल करते हैं और सारी दुनिया में जितना डाटा कॉपी होता है, वो सब इंसान के खुलियात से बने छोटे से लोथड़े में समा सकता है। इस हिसाब से बिग बैंग से लेकर आज तक का डेटा एक आम आदमी में समा सकता है। कभी सोचा है कि ये सारा डाटा और इल्म हमारे किस काम का है? इस सारे इल्म का इस्तेमाल क्या है? इस सारे डाटा और इल्म का मकसद क्या है? अरस्तु से किसी ने पूछा था कि इल्म का क्या मकसद है? अरस्तु ने जवाब में कहा था कि इल्म का हकीकी मकसद नेकी है। जिस इल्म में नेकी शामिल नहीं, वो सरासर जहालत है। शायद इसीलिए अरब के सरदार उमर बिन हशाम, जिसका लक़ब अबुल हिक्म था, यानी हिकमत का बाप, अपनी बदी की वजह से आज अबू जहल के नाम से मशहूर है। ये नेकी क्या है? नेकी से हमारी क्या मुराद है? नेकी का हकीकी मतलब कारे खैर है, और कारे खैर उस काम को कहते हैं जो किसी सिले, लालच या मुआवजे के बगैर किया जाए। नेकी या कारे खैर किसी भी शर्त से पाक है। नेकी गैर मशरूत है, जबकि दुनिया का हर फर्द, हर मुआशरा, हर मकतबा फिक्र, यहाँ तक कि साइंस भी मशरूत है। दुनिया के हर फर्द पर किसी न किसी तालीम, किसी न किसी मकतबा फ़िक्र, किसी न किसी मुआशरे, किसी न किसी अकीदे, किसी न किसी नज़रिए या किसी न किसी आइन की शरायत लागू होती हैं। इस दुनिया में हमें हर तरफ शरायत ही शरायत नज़र आती हैं। घर की शरायत, बाहर की शरायत, स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी की शरायत, कौम, मजहब, अकायद और नज़रियात की शरायत, दुनिया में काम करने वाले मुख्तलिफ इदारों की शरायत, मियाँ बीवी बच्चों की शरायत, पड़ोसी मोहल्लेदार और यारों दोस्तों की शरायत। हर तरफ शरायत ही शरायत। ये दुनिया शरायत का अंबार नजर आती है और हर तरफ से मशरूत है। क्या इन शरायत के नेटवर्क में उलझा हुआ शख्स गैर मशरूत हो सकता है? गैर मशरूत हुए बगैर आप नेकी नहीं कर सकते, और हमारे चारों इतराफ शरायत के अंबार लगे हुए हैं और हर कोई मशरूत है। क्या आज तक दुनिया में किसी ने नेकी नहीं की? हम हर रोज नेकी की फजीलत पर बहुत जोर देते हैं, नेकी पर हर रोज दर्स देते हैं। हम हर रोज लोगों को नेक बनने की तरगीब देते हैं, लेकिन हकीकत में कोई नेकी नहीं करता, कोई इस कारे खैर में हिस्सा नहीं डालता और कोई गैर मशरूत होने को तैयार नहीं। हमारे हर अमल के पीछे कोई ना कोई मुफाद छुपा होता है,
ہم ہر کام کسی نہ کسی صلے، لالچ یا معاوضے کی خاطر کرتے ہیں، چاہے وہ اپنے خدا کے حضور بخشے جانے کی لالچ ہی کیوں نہ ہو۔ لالچ لالچ ہی ہے، چاہے وہ مثبت ہو یا منفی۔ لیکن نیکی یا کار خیر کے لیے غیر مشروط ہونا شرط ہے۔ ایک مشروط شخص نیک کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا دنیا میں کوئی غیر مشروط شخص ہے؟ آپ پوری دنیا میں نظر دوڑا کر دیکھ سکتے ہیں، آپ کو کوئی بھی شخص غیر مشروط نظر نہیں آئے گا۔ ہر کوئی کسی نہ کسی طرف سے مشروط ہے۔ تو پھر نیکی کا کیا ہوگا؟ تو پھر نیکی کیسے ہو سکتی ہے؟ کوئی شخص غیر مشروط کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر ہم نیک بننا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ہمیں نیکی کی راہ میں حائل رکاوٹوں کو دور کرنا ہوگا۔ ہمیں یہ جاننے کی اشد ضرورت ہے کہ نیکی کی راہ میں رکاوٹ کیا ہے۔ رکاوٹ کو جانے بغیر ہم رکاوٹ کو دور نہیں کر سکتے۔ وہ کیا ہے جو ہمیں مشروط کرتا ہے؟ ہم غیر مشروط کیسے ہو سکتے ہیں؟ تھوڑا سا دھیان دینے پر ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے خیال ہی ہمیں مشروط کرتے ہیں۔ ہماری ہر قسم کی سوچ خیال کی پیداوار ہے جو ہمیشہ محدود ہوتی ہے۔ ہمارا اعلیٰ سے اعلیٰ خیال بھی بہرحال محدود ہے، اس لیے ہماری اعلیٰ و عرفہ سوچ بھی بہرحال محدود ہوتی ہے۔ اس حد درجہ محدودیت کی وجہ سے ہماری آنکھ چاہے جتنا بھی وسیع دیکھے، بہرحال وہ منظر محدود ہی ہوگا۔ اس محدود منظر کشی کی وجہ سے شعور اس لامحدود کائنات کو ٹکڑوں میں دیکھتا ہے، جہاں ہر ٹکڑا محدود اور ایک دوسرے سے مشروط نظر آتا ہے، حالانکہ یہ سارا جہان ایک وجود کل ہے جو کسی بھی لحاظ سے مشروط نہیں۔ اس پر کوئی شرط لاگو نہیں ہوتی، وہ یکتا ہے، اس لیے غیر مشروط ہے۔ وجود کل پر کوئی شرط لاگو نہیں ہوتی کیونکہ دوسرا کوئی وجود ہی نہیں جو اسے مشروط کر سکے۔ یہ خیال ہی ہمیں مشروط کرتا ہے، اس لیے خیال سے رہائی کائنات کے لاتعداد ٹکڑوں کو ایک کل میں تبدیل کر کے غیر مشروط بنا دیتی ہے، جہاں کار خیر کے علاوہ دوسرا عمل ہی نہیں، جہاں نیکی کے علاوہ کوئی دوسرا انتخاب نہیں۔ نیکی کسی پر احسان کرنے کا نام نہیں، نیکی عبادت نہیں، نیکی کوئی اعلیٰ و عرفہ مقام نہیں۔ نیکی وجود کل کا کل عمل ہے جو کار خیر ہے اور کسی بھی صلے یا شرط سے پاک ہے، اور بدی تقسیم در تقسیم ہوتے ہوئے میں، تو، یہ اور وہ میں بٹ جانا ہے۔ یکتائی ہی اصل میں نیکی ہے، جہاں کوئی دوسرا کسی بھی شکل میں موجود نہیں، جہاں ہر آئینے میں ایک ہی عکس دکھائی پڑتا ہے، جہاں صرف نیکی ہے اور کیا جانے والا ہر عمل کار خیر۔ آپ سے گزارش ہے کہ مرنے سے پہلے اس دنیا پر ایک نیکی ضرور کیجیے گا۔ نیکی کی حقیقت کو سمجھتے ہوئے اس کار خیر میں اپنا حصہ ضرور ڈالیے گا۔ شاید یہ آپ کی زندگی کی پہلی اور آخری نیکی۔ آپ کا بہت بہت